बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुकाशफा रिवील्ड ट्रुथ्स और मैं हूं ख्वाजा हामिद अफजाल। जमीन गोल है, साकन है, सूरज और चांद इसके गिर्द घूम रहे हैं, या जमीन एक सैयारा है और ये सूरज के गिर्द घूम रही है। आज इस वीडियो में साइंसी जवाजात नहीं बल्कि कुरान से लिया गया मफहूम आपको बयान किया जाएगा। मेरा मकसद आपको गुमराह करना नहीं, महज ये बताना है कि किसी भी शख्स को अपनी पूरी जिंदगी में अगर किसी बात का सबसे ज्यादा इल्म होना चाहिए तो वो मजहब है। अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे दरखास्त करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज एक नई तरतीब से कुरान में बयान करदा आयात को एक तरतीब से आपके सामने उनका मफहूम रखूंगा और फिर आपसे पूछूंगा कि आखिर इन आयात के मफहूम और मतलब के पीछे मकसद क्या कार फरमा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो कुरान करीम में कहा है कि हमने इस कुरान को आसान कर दिया है ताकि समझा जा सके, तो कोई है जो इसे समझे। मैं ये बात भी वाज़ेह कर दूं कि कुरान करीम साफ और समझ आने वाली जुबान में बयान किया गया है। ये उस जुबान से भी आसान जुबान में था जो उस वक्त के अरब बोला करते थे। हमें यकीन है कि अल्लाह के कलाम के अल्फाज वाज़ेह और जामे हैं। ये आखिरी हकीकी सच्चाई है, अच्छे और बुरे के दरमियान, गलत और सही के दरमियान पहचान है। ये अल्लाह इरशाद फरमाता है, वही है जिसने कुरान करीम को हक के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा ताकि तस्दीक की जाए जो इससे पहले बताया गया, जो इंजील और तौरात में कहा गया। आइए चलते हैं अब हम अपने पहले सवाल की तरफ। क्या अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में बताया कि जमीन कोई सैयारा है या फिर एक चिपटी सतह? अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया कि वही है जिसने जमीन को बिछौना बनाया और आसमान को छत। सादा अल्फाज में अल्लाह ताला ने बतलाया कि इस कायनात की शक्ल असल में क्या है। कायनात एक इमारत है और जमीन उसका फर्श जिस पर सारी कायनात तामीर हुई। फिर फरमाया वही है जिसने वो सब कुछ तख्लीक किया जो जमीन में है, फिर वो आसमान की तरफ चला गया और फिर 7 आसमान बनाए और वो इनमें मौजूद हर चीज को जानता है। एक बात याद रखिएगा कि अंग्रेजी जुबान में लफ्ज हेवन इस्तेमाल होता है आसमान के लिए, क्योंकि उनकी तखरीफ शुदा किताबों में एक आसमान का जिक्र है जिसे वो जन्नत से ही ताबीर करते हैं, जबकि हम इसके लिए सही लफ्ज स्काई यानी आसमान बोलते हैं, क्योंकि हमें बताया गया है कि 7 आसमान हैं, एक नहीं। फिर अल्लाह ने कहा, और वही है जिसने जमीन को फैलाया और उसे कायम किया, ठहरा दिया, इस पर पहाड़ों की मीखें गाड़ कर और इस पर दरियाओं को चला दिया। एक और जगह पर अल्लाह ने कहा, हमने इस जमीन को फैला दिया। फिर कुरान में अल्लाह ने कहा, वही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिस्तर बनाया और इसमें तुम्हारे लिए रास्ते बनाए। फिर एक और जगह पर अल्लाह का इरशाद होता है कि वही है जिसने जमीन को फैलाया। एक और जगह पर अल्लाह ने इस तरह से कहा, वो अल्लाह ही है जिसने जमीन को कारपेट की तरह बिछा दिया, यानी फर्शी बिछोने की तरह। फिर अल्लाह ताला ने एक और जगह पर इरशाद फरमाया कि क्या हमने जमीन को रिसेप्टिकल नहीं बनाया तुम्हारे लिए। एक और जगह पर इस तरह से इरशाद फरमाया, क्या हमने जमीन को कुशादा और वसीअ नहीं बनाया। फिर अल्लाह ताला ने कहा, जब हमने जमीन को खींच कर सीधा कर दिया, और ये जमीन कैसे टेढ़ी हो सकती है। फिर इरशाद रब्बानी हुआ, और जमीन जिसे हमने बिस्तर बनाया, देखो किस खूबसूरती से हमने इसे फैला दिया। मेरे लिए हैरानगी की बात यह है कि आखिर आपको कितनी बार समझाने के लिए रब्बे कद्दूस इन अल्फाज को दोहराएगा तो आपको समझ लगेगी। जहां तक मैं समझ सका 13 बार कुरान करीम में इस बात को दोहराया गया, 7 मुख्तलिफ अल्फाज में एक ही बात को। आखिर को अल्लाह करीम की कोई हिकमत तो पोशीदा थी
کہ زمین کے سپاٹ اور فلیٹ جیسے الفاظ کا مطلب سمجھانے کے لیے 7 مختلف الفاظ کا استعمال کیا گیا تاکہ ہم ہر طرح سے اس کو ہر دور میں ویسے ہی سمجھ پائیں جیسا کہ ہمیں بتایا گیا۔ اور وہ قرآن کریم جو بذات خود میں معجزہ ہے، کیا اس میں کوئی ایک آیت بھی ایسی ہے جس میں زمین کے گیند نما گول ہونے کی کوئی بات کہی گئی ہو؟ اگر نہیں تو پھر زمین واقعی سپاٹ، چپٹی اور فلیٹ ہے، اور یہی حقیقت ہے۔ اب آتے ہیں ہم اپنے دوسرے سوال کی طرف کہ زمین اس کائنات میں کہاں واقع ہے۔ سنیے گا اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا ارشاد فرماتا ہے۔ اللہ کہتا ہے، جب شیطان نے آدم اور حوا کو بہکا دیا اور ان سے وہ کام کرایا جس سے انہیں منع کیا گیا تھا، تو ہم نے انہیں حکم دیا نیچے چلے جاؤ۔ پھر ایک اور جگہ پر اللہ نے کہا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ وہ سب کچھ تمہارے تابع کر دیتا ہے جو اس زمین پر ہے، اور جہاز جو پانی پر چلتے ہیں وہ اس کے حکم سے، اور اس نے آسمان کو روک رکھا ہے کہ وہ زمین پر نہ گر جائے حتیٰ کہ اس کے وعدے کا وقت آ جائے۔ بے شک وہ انسانوں کے لیے رحم دل اور مہربان ہے۔ تو کیا اب بھی کوئی شک آپ کو باقی رہ گیا ہے؟ کیا یہ واضح نہیں ہو گیا کہ زمین اس عمارت کا پیندہ ہے اور اوپر والا حصہ آسمان جسے اللہ نے تخلیق کیا؟ اب چلتے ہیں ہم اپنے اگلے سوال کی طرف کہ آخر کتنی زمینیں ہیں؟ تو اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ اللہ ہی ہے جس نے 7 آسمان اور زمینیں ان جیسی ہی، یعنی 7 آسمان اور 7 زمینیں تخلیق کی۔ اور سمندر کے بارے میں کیا کہا، اس کے بارے میں بھی سن لیں۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ جتنے بھی درخت زمین میں ہیں وہ قلم بن جائیں اور سمندروں کا پانی سیاہی، تو 7 سمندروں کا پانی ختم ہو جائے گا لیکن تیرے خدا کی تعریف نہیں۔ بے شک تیرا اللہ طاقت والا اور بہترین حکمت والا ہے۔ اب آتے ہیں اگلے سوال کی طرف کہ زمین کا آخر رقبہ، حجم یا سائز کتنا ہے؟ تو اس بارے میں اللہ تعالیٰ کچھ اس طرح سے ارشاد فرماتا ہے، اور تمہارے رب کی طرف سے معاف کرنے کا صلہ جنت ہے جو اتنی ہی وسیع ہے جتنا کہ یہ آسمان اور زمین جسے تیار کیا گیا ہے پارساؤں کے لیے۔ آخر اللہ تعالیٰ نے جنت کا ذکر کرتے ہوئے اس کے حجم اور سائز کو آسمانوں کے رقبہ یا سائز سے اور پھر زمین کے رقبہ اور اس کے سائز سے تقابل کیوں کیا؟ آئیے اور سوچئے کہ آخر کیوں جنت کا مقابلہ زمین کے ساتھ کیا گیا؟ ہمارے نزدیک تو زمین محض ایک چھوٹا سا سیارہ ہے۔ چلیں اس بات سے بھی آگے چلتے ہیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو کتنے دنوں میں تخلیق کیا؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اس نے زمین کو 2 دنوں میں تخلیق کیا، اور پھر 2 دن لگے اسے آسمانوں کی تخلیق میں، اور 2 دن لگائے اس نے جو کچھ بھی ان کے درمیان تھا وہ بنانے میں۔ یعنی 7 آسمانوں کی تخلیق کے لیے 2 دن، اور 2 دن ان 7 زمینوں کو تیار کرنے میں، اور پھر 2 دن جو کچھ اس میں تھا، اور 7ویں دن اللہ اپنے عرش پر مستوی ہو گیا۔ آخر زمین کو تیار کرنے میں اتنا وقت کیوں لگا جتنا 7 آسمانوں کو؟ کیا زمین ہمیں بتائے گئے سائنسی معلومات کے مطابق محض ایک ریت کے ذرے کے برابر نہیں پوری کائنات میں؟ یا پھر جو ہم سمجھ رہے ہیں وہی واقعی ٹھیک ہے کہ یہ بہت بڑی ہے، ہماری سوچ سے بھی زیادہ؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں تخلیق کیا، اور اس کا تخت پانیوں کے اوپر تھا۔ اب ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ وہ پانی کون سا پانی ہے؟ اس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اس کا جواب ہم اگلی ویڈیو میں دیں گے۔ والسلام